बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अनफाल अल्लाह ताला के कलाम बलागत निज़ाम का 8वां सूरा, तरतीब लिहाज कुरान करीम का 8वां सूरा। सूरह अनफाल में अल्लाह ताला ने जिस तरह से फरमाया है कि हर खुश्क व तर का इल्म अल्लाह ताला के इस कलाम में इलाही में मौजूद है। सूरह अनफाल जो अपने नाम के साथ जाहिर है, अनफाल यानी जिसमें नफ़ा की बात हो रही है, यानी नफ़ा जमा है, अनफाल जमा है नफ़े की, यानी वो माल जो नफ़े की सूरत में मुसलमानों के हाथ आया हो उसे अनफाल कहा गया, नफल कहा गया। ऐसी सूरत हाल जंगों में कामयाबी के बाद सामने आई। पस मंज़र हम आगे चल के देखेंगे। अभी हम आपको सूरह अनफाल का तारुफ पेश कर रहे हैं कि सूरह अनफाल कुरान करीम का 8वां सूरा है जो अल्लाह ताला ने कुरान का पाक में 8वें, 9वें और 10वें पारे में दर्ज है। सूरह अनफाल की आयत 1 ता 10। कुरान करीम का बलिहाज तरतीब 8वें दर्जे का सूरा। कुरान में मौजूद 9 और 10 पारे में इस सूरत का मुताला मिलता है। मुकाम नज़ूल मक्का मुकर्रमा। शान नज़ूल ग़ज़वा बदर के वाक़ हो जाने के बाद सन 2 हिजरी में इस सूरह मुबारक का नुज़ूल होता है। नाम से ज़ाहिर है सूरह अनफाल यानी नफ़े की जमा अनफाल, माल गनीमत या वाजिब या हक से ज़्यादा जो रकम हो उसे अनफाल कहा जाता है। इसकी मिसाल यूँ पेश की जा सकती है कि जिस तरह से नफिल नमाजें अल्लाह ताला ने हम पर वाजिब नहीं की हैं, वो नफिल नमाजें हैं, उनका अजर सवाब, उनके पढ़ने का अजर सवाब कहीं ज़्यादा है। तो उसी तरह से वो माल जो हक से ज़्यादा हो और वाजिब से ज़्यादा हो उसे नफिल यानी अनफाल कहा जाता है। सूरह अनफाल नफल की जमा जैसे बयान किया गया है, जिसके मायने ज़्यादा के हैं। ये मालो असबाब को कहा जाता है जो कुफ़ारों के साथ जंग में हाथ लगे, जिसे गनीमत भी कहा जाता है। इसको नफल ज़्यादा इसलिए कहा जाता है कि इन चीज़ों में से एक है जो पिछली उम्मतों पर हराम थी। ये गोया उम्मत मोहम्मदिया पर एक जायद चीज़ हलाल की गई है, इसलिए कि ये जिहाद के अजर में जो आखिरत में भी मिलेगा एक जायद चीज़ है जो बाज़ दफ़ा दुनिया में ही मिल जाती है। यानी इसका फैसला करने के मजाज हैं कौन? अल्लाह के रसूल। अल्लाह के हुक्म से इसे तकसीम फरमाइएगा, ना कि हम आपस में, ना कि तुम आपस में जिस तरह चाहो तकसीम कर लो। इसका मतलब ये हुआ, इन आयात से ये चीज़ जाहिर है, इसका मतलब ये हुआ कि मज़कूरा बातों पर अमल किए बगैर ईमान मुकम्मल नहीं। इससे तक़वा, इस्लाह-ए-दीन और अल्लाह के रसूल की अताअत की अहमियत वाज़ेह है। ख़ास तौर पर माल गनीमत की तक़सीम में उन तीनों उमूर पर अमल नहायत ज़रूरी है, क्योंकि माल की तक़सीम में बाहमी फ़साद का भी शदीद अंदेशा रहता है। इसके इलाज के लिए ज़रूरी क्या है? इस्लाह ज़ात दीन पर जोर दिया जाए। हेरा फेरी और ख़यानत का भी इम्कान रहता है कि इसके लिए तक़वे का हुक्म दिया गया है। इसके बावजूद भी कोई कोताही हो जाए तो इसका हाल अल्लाह और इसके रसूल की अताअत पर मुनहसर है। इन आयात में सूरह अनफाल की आयात 1 ता 10 में अल्लाह ताला की सिफ़ात बयान की गई हैं। अल्लाह ताला के उन बंदों की सिफ़ात बयान की गई हैं जो अपने दिलों में ईमान रखते हैं। वो कौन है? जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करते हैं। ना सिर्फ ये कि अल्लाह की यानी कुरान की अताअत करते हैं, अल्लाह का जिक्र सुनते हैं और उससे अपने दिलों को मुनव्वर करते हैं। इस सूरह मुबारक में अल्लाह ताला ने मोमिनों की कुछ सिफ़ात पेश की गई हैं, यानी अहले ईमान की सिफ़ात बयान की गई हैं। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अताअत
دل کتاب اطاعت سے ان کے دل جو ہے وہ منور ہوتے ہیں، مزین ہوتے ہیں، یعنی کہ اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، یعنی قرآن کی اطاعت کرتے ہیں، اللہ کا ذکر سن کر اللہ کی جلالت و عظمت سے ان کے دل جو ہے وہ منور ہو جاتے ہیں، تلاوت قرآن کرتے ہیں، تلاوت قرآن سے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، جس سے یہ معلوم ہوا کہ ایمان میں کمی و بیشی ہوتی ہے، جیسا کہ محققین کا کہنا ہے کہ جب انسان علم حاصل کرتا ہے یا ایمان کے درجے پر فائز ہو جاتا ہے تو اس میں بہتری نمودار ہو جاتی ہے اور وہ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں۔ توکل کا مطلب ہے ظاہری اسباب اختیار کرنے کے بعد اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، یعنی اسباب سے اغراض و گریز بھی نہیں کرتے، یعنی ان کو اس چیز سے کوئی جو ہے وہ گریز نہیں ہوتا یا کوئی بھی ان کو اس سے اعتراض نہیں ہوتا، کیونکہ انہیں اختیار کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے ہی دیا ہے، لیکن اسباب ظاہری کو ہی نہیں، سب کچھ ہی نہیں سمجھ لیتے، بلکہ ان کا یہ یقین ہوتا ہے کہ اصل کار فرما مشیت الہی ہی ہے، اس لیے جب تک اللہ کی مرضی شامل نہیں ہوتی وہ کوئی کام نہیں کرتے، یہ ظاہری اسباب کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اب یقین اعتماد کی بنیاد پر بھی وہ اللہ کی مدد و اعانت حاصل کرنے سے ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں ہوتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مومنین ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ نے مومنین کے درجے پر فائز کیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں اور اپنے تمام معاملات کو اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں، اپنی نمازوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں، چونکہ وہ نماز قائم کرتے ہیں لہٰذا وہ ہر وہ کام کرتے ہیں، یعنی کہ جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا ہے کہ نماز بے حیائی و برے کاموں سے روکتی ہے تو وہ برے کاموں کی جانب نہیں جانتے۔ وہ فی سبیل اللہ خرچ کیا کرتے ہیں، وہ اپنے مال سے، جو اپنے مال دنیا جو ان کے سامنے حاضر، جو ان کو مال ان کے پاس میسر ہوتا ہے، جو مال ان کے پاس موجود ہوتا ہے، وہ اس سے فی سبیل اللہ خرچ کیا کرتے ہیں، یعنی وہ تمام اوصاف و کمالات ان لوگوں کی ذات میں جمع ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے انعامات و اکرامات سے ہمیشہ مسلمانوں کو نوازا ہے۔ غزوہ بدر کا معرکہ بھی جب سن 2 ہجری میں پیش آیا اور مسلمان اس میں کامیاب ہوئے تو اس میں کیا تھا کہ غزوہ یہ کفر و مسلمان کا اس کفر و اسلام کا یہ وہ پہلا معرکہ تھا جب مسلمان جو ہے وہ کفار کے مد مقابل انتہائی کثیر و قلیل تعداد میں موجود تھے۔ صرف فقط 313 کی تعداد میں مسلمانوں نے کفار پر غلبہ پا لیا اور مسلمانوں نے جو ہے وہ ان سے مال و اسباب جو ہے ان مسلمانوں کو حاصل ہوا۔ اس دوران اللہ تعالیٰ کی 2 نعمتوں کا ہم تذکرہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ان 2 نعمتوں سے مسلمانوں کے حوصلے اور مسلمانوں کی ہمتوں میں کئی گنا اضافہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ کا پہلا کرم باران رحمت کا نزول ہوا، غیر متوقع بارش ہوئی جس کی وجہ سے مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ موسم جو ہے وہ کافی متبادل ہو گیا، بہتر ہو گیا۔ عرب کی گرمی میں باران رحمت جو تھی وہ مسلمانوں کے لیے ایک رحمت کا باعث بن گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ دوسرا اللہ تعالیٰ کا جو انعام و اکرام تھا وہ تھا نیند کا غالب آ جانا، یعنی نیند کا غالب آ جانا یعنی وہ تھکے ہوئے مسافر جو جنگ بدر میں انتہائی بہادری کے ساتھ لڑتے رہے اور کامیابی انہوں نے حاصل کی، ان لوگوں کے اوپر بعد میں نیند کا غالب آ جانا، اور کفار جو کہ پیچ و تاب کھاتے رہے اور اپنی شکست کا بدلہ لینے کے خوابی دیکھتے رہے، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ ان کے اوپر جو ہے وہ ایک قہر تھا اور مسلمانوں کے لیے ایک انعام و اکرام۔